अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बाबा क़िबला रहमतुल्लाह अलैह ख़ादिम हुसैन रज़वी के मुतालिक बताऊंगा कि मेरा उसके साथ ताल्लुक़ कैसे हुआ, मुझे उससे मोहब्बत कैसे हुई। मैं एक ड्राइवर हूँ बस का, और मैं यहाँ डी.ए. खान से इस्लामाबाद गया स्पेशल लेकर। बकरे थे हमारे पास, ईद का मौका था, ईद उल फितर। जब मैं उधर गया मैंने ये खना पुल उस साइड पे उतारा और वापसी भी आ रहा था। बारिश हो रही थी और हवाएं तेज़ चल रही थी कि रास्ते में एक जगह पे एक बैनर जो ख़ादिम हुसैन रज़वी और साद हुसैन रज़वी का था, बड़ा सा बैनर था जिसके ऊपर एक क्रेन छापी हुई थी। तो वो मेरे शीशे के ऊपर लटक गई। तो मैंने ब्रेक लगाई, मैं ख़ुद उतरा, मैंने उसको उतारा, उसको तह किया। तह करके मैंने अपने स्विच बोर्ड के सामने रख दिया। मैंने मज़ीद नहीं देखा कौन है क्या है, बस खाली मैंने वही देखा है ख़ादिम हुसैन रज़वी। मैं इससे पहले उसको नहीं जानता था। अब जो कपड़ा वो मुझे मिला मैंने उसको लेकर सीधा घर चला आया, डी.ए. खान पहुंच गया। उसको मैंने आके साफ़ सुथरा करके मैंने रख दिया। तकरीबन वो 6-7 महीने मेरे घर कमरे में पड़ा रहा। तो उसके बाद ये हमारे इलेक्शन हुए, ये मेम्बरान वाले ये हुए। जब ये हुए तो मेरी ये सामने दुकान है, जो कि मैं आपको ये दुकान यहाँ से नज़ारा करवा रहा हूँ। ये देखें, वो सामने जो रक्षा खड़ा हुआ है ये दुकान है। इसी जगह पे मैंने सामने इतना बड़ा कपड़ा था, इस साइड से उस साइड तक वो पहुंच गया। तो मैंने इसको लगा दिया। क्या किया? लगा दिया, उसके ऊपर लगा दिया। वोटों का सीज़न था, ये मेंबरों वाले वोट थे, तहसील नाज़िम और ये। तो मैंने लगा दिया। इधर से पुलिस की गाड़ी आती थी, देख के चले जाते थे। फ़ौज की गाड़ी आती थी, देख के चले जाते थे। मुझे तो ये पता नहीं था कि ये कौन है। ये तो मैंने देख लिया कि भाई ये तो साद हुसैन रज़वी और बाबा जी का फ़ोटो लगा हुआ है, तो मैंने उसी वजह से इसको लगा दिया। मेरे पास बंदे आ गए अपने गांव के, इधर उधर साथ वाले, पीछे वाला मस्जिद था, इमाम पेश था। उसने कहा यार तुमने ये जो लगाया हुआ है, तुम्हें तो फ़ौज उठा के ले जाएगी, पुलिस ले जाएगी, ये है वो है। मैंने उनको कहा मैंने तो ये ख़ादिम हुसैन रज़वी को लगाया हुआ है, अगर इसकी वजह से मुझे पुलिस ले जाती है, फ़ौज ले जाती है, तो ले जाए, एक मरतबा नहीं 10 मरतबा ले जाए। मैंने कौन सा गुनाह किया है? मैंने एक बैनर नीचे पड़ा था, मैंने उसको ऊपर उठा के लगा दिया है और मैं खुश हूँ इसको लगाए हुए हूँ। अभी पुलिस पकड़ेगी या कोई पकड़ेगा तो मुझे आएगी, आप लोगों को तो कोई तकलीफ़ नहीं है। मैं इस चीज़ से नहीं डरता, मैं अल्लाह की ज़ात से डरता हूँ और इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका लब्बैक है, जिसका नाम है, मैं इसको जानता हूँ। उसके बाद ये ख़ादिम है, जोन है, ये तो इसका पैरवाई है, पैरवाई करने वाला है। मैं इसको तो नहीं उतार सकता। बस वो लगा रहा 2-3 दिन। 3 दिन के बाद किसी जालिम ने उसको उतार लिया। रात के टाइम उतारा, लेकिन उतारा जिन लोगों ने उतारा है मुझे भी उन पे शक है, पता है, लेकिन मैंने ज़्यादा नहीं हो कि 2 दिन में सब्र कर गया। तीसरे दिन जब मैं ऊपर अपने कोई काम करता था, ऊपर चढ़ा तो वो ऊपर विल्टा हुआ पड़ा था, यानी कि तह हो के वो पड़ा था। मैंने फिर उठा लिया, मैंने फिर खुशी से उसको साफ़ किया, धोया, साफ़ करके फिर मैंने लगा दिया। 2 दिन के बाद, 3 दिन के बाद फिर वो उतार के उधर फेंक गए। तो मैं खुश था कि हमारे इलाके में एक नाज़िम है, सीट पे उठा हुआ है, सनाउल्लाह नाम था, क्या नाम था, नई वेले का था। मैंने कहा चलो वो कभी आएगा, देखेगा, हमसे भी बात करेगा कि भैया आपने ये जो पोस्टर लगाया है कहाँ से लिया है, कि
آپ ہماری جماعت کے ہیں کیا نہیں ہیں، لیکن وہ اتنا نالائق نکلا کہ اس نے چکر بھی نہیں لگا، اگر آتا ہی تھا تو وہ ڈر کی وجہ سے ادھر آتا نہیں تھا، وہ اس کو اپنے فکر تھی کہ میں کیسے ادھر پروا تحصیل میں آ گیا ہوں، تو کوئی بات نہیں، چلو نہیں آیا۔ اس کے بعد 4-5 دن 6 دن کے بعد وہ کپڑا میرا لگا ہوا تھا، تو رات کا ٹائم تھا۔ یہ مسجد کا میں آپ کو ابھی واقعہ بتا رہا ہوں، جو مسجد مجھے بابے نے کس طرف دی، وہ کپڑا لگا ہوا تھا میرا، وہ اس کے ساتھ بہت پیار محبت تھا، تو وہ مجھے ایک بزرگ ہے رات کو وہ ملا ہے خواب میں کہ تم ہماری دکان کے اوپر ہم کھڑے ہیں، ادھر زلزلہ شروع ہو گیا ہے، ایک بچہ آ گیا ہزارے کا، اس نے مجھے کہا ہے کہ بھائی تم ادھر گیمیں کھیل رہے ہو، سنوکر کھیل رہے ہو، ادھر ہزارہ غرق ہو گیا ہے، وہ زلزلہ آ گیا ہے، اور یہی بات سن رہے تھے کہ ہم جلدی باہر نکلے۔ جیسے میں باہر نکلا تو میں گر گیا اور میری ٹانگ ٹوٹ گئی۔ یہ خواب کی بات ہے۔ میں نے سامنے اپنے دیکھی مسجد تھی، میں نے کہا، ماں بولتی تھی، چھوٹے تھے، وہ کہتی تھی کہ اگر کوئی مصیبت آ جائے، تکلیف آ جائے تو مسجد کو پکڑا کرو، ادھر جا کے اذانہ دیا کرو۔ اور میں لڑکڑاتا میں اس مسجد میں، اسی مسجد میں جدھر میں ابھی بیٹھا ہوں، اس میں پہنچ گیا۔ میں نے آ کے بحری حسین میں جیسے مسجد کے اندر میں داخل ہوا، میں نے وہاں پہ بیٹھی جگہ پہ اذان شروع کر دی۔ میں نے اذان شروع کر دی، جب میں نے حی علی الصلاۃ پہ منہ پھیرا تو اچانک ہی میری ٹانگ صحیح ہو گئی، میں اوپر کھڑا ہو گیا، اور دوسرا باقی اذان میں نے کھڑے ہو کر دی ہے۔ تو میں نے اذان مکمل کی، اور اس اذان مکمل کرنے کے بعد صبح ہو گئی، میری نیند بیدار ہو گئی۔ میں جیسے اٹھا، میں توبہ کیا، میں نے کہا یہ کیا ہو گیا۔ میں باہر نکلا اپنے کمرے سے، برآمدے میں نکلا تو اس وقت صبح کی اذان اللہ اکبر ہوا ملا، ہمارے گاؤں کا اسپیکر پہ اذان ملا۔ بس میں نے جیسے اذان سنی ہے، میں نے کہا کہ یار یہ تو وہ سامنے والی مسجد ویران پڑی ہے، 14-15 سال ہو گئے ہیں، ہم نے کبھی سوچا نہیں۔ جب بھی نماز پڑھتے ہیں پیچھے والی مسجد میں جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ بھئی جماعت کے ساتھ پڑھیں، تو ہم تو جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں نماز، کیوں نہ ہو۔ بس میں نے وضو کیا اور میں فوراً اس مسجد میں، اسی مسجد میں پہنچ گیا۔ صبح کا ٹائم تھا، آ کے میں نے اذان دی اور میں نے نماز شروع کیا ہے۔ اس بات کو ابھی 1 سال گزر گیا ہے۔ آگے میں آپ کو باقی قسط وار بتاؤں گا کہ بابے نے میرے ساتھ کیا کیا اور اس نے مجھے کیسے مسجد دی، تو یہ اسی کا کرامت ہے، اور اسی دن سے اس مسجد کو میں نے سنبھالا ہوا ہے، اور میں نے یہ بھی اس کے ساتھ عہد کیا ہے کہ انشاءاللہ میں اس مسجد کو نہیں چھوڑوں گا۔ باقی دوسرا جو بھی ہوگا میں آپ کو دوسری قسط میں، یہ پہلی ہے اور اس کے بعد 2 نمبر میں آپ کو مزید اس کو آگے بڑھاؤں گا کہ بابا جی کے کیا کرامات ہیں اور بابا جی نے ہمارے اوپر کیا احسان کیا ہے۔ اور وہ مجھے ابھی بھی خواب میں ملا تھا جب میں عرس پہ جا رہا تھا، وہ میں سٹوری دوسری اس میں بتاؤں گا کہ اس نے میرے ساتھ کیا وعدہ کیا ہے۔ دیکھتا ہوں کہ بابا کا وعدہ کون پورا کرتا ہے انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔ DDM محمد طارق